बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। एक हाई कोर्ट के सीनियर जज ने एफआईए और दीगर हसास अदारों के अहलकारों को या ऑफिशियल्स को अपने ज़ाती काम के लिए 2 घंटे तक अपने चैम्बर में बिठाए रखा। वो क्या काम था, वो कौन जज साहब थे, और इसका नतीजा, ऐसी मुलाकातों का नतीजा क्या निकल सकता है? क्या ये कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी है? और फिर मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात हुई है, जिन्हें पीटीआई के अहदेदारों की एक वफद गया था। अंदर की खबर हमने निकाली है और ये मुलाकात जो है ये पीटीआई के गले पड़ गई है। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे जनाब हमाद अजहर साहब, जो पीटीआई के रहनुमा हैं और 1 साल से रूपोश हैं 9 मई के बाद से, और पेशावर कहीं छुपे हुए हैं, वो जो लगा है। और गुज़श्ता रोज़ वो ज़ाहिर हुए हैं जनाब इस्लामाबाद में, नमूदार हुए हैं, और जो पीटीआई का सेक्रेटरीट है वहाँ गए हैं और उन्होंने ये कहा है कि जनाब मुझे खान साहब ने ये हदायत दी है कि जनाब अब सड़कों में निकलने का वक्त आ गया, तहरीक चलानी है तो निकले आप भी बाहर। उन्होंने ये भी कहा कि जनाब मुराद सईद भी बाहर आने वाले हैं। फिर पुलिस पहुंच गई। पुलिस पर वक्त क्यों नहीं पहुंची, ये भी तो सोचने वाली बात है ना। जब वो मंजरेआम पे आए हैं और टीवी चैनल्स पे खबरें चलना शुरू हो गई हैं, तो पुलिस को अगर वो मतलूब हैं मुख्तलिफ मुकदमात में, तो पुलिस को फौरी तौर पर कार्रवाई करनी चाहिए थी। और लग ये रहा है कि पुलिस ने इंतज़ार किया, इस्लामाबाद पुलिस ने, कि जनाब ये यहाँ से कहीं इधर उधर हो जाए तो फिर वो आके कार्रवाई शारवाई डालते रहे कि जनाब हमाद अजहर किधर है, कहाँ गए। तो पता चला जनाब वो वापस जो है वो पेशावर चले गए हैं। पेशावर वो कहीं वो कुछ सलमानी टोपी पहन के तो नहीं गए ना, कहीं ना कहीं से तो गए ना, जहाँ से भी गए हैं, बाई रोड गए हैं, जहाँ से भी। अगर पकड़ना चाहती पुलिस तो वो गिरफ्तार कर सकती थी, लेकिन गिरफ्तार नहीं किया गया। और मैंने बहुत अरसा पहले ये बात की थी कि हमाद अजहर के जो वालिद साहब हैं ना, मियां अजहर साहब, वो थोड़े से डामाडोल से हैं। वो अपने बेटे को बचाने के लिए किसी से भी हाथ मिलाने के लिए तैयार है। बहरहाल ये पता नहीं उसका शाखसाना है या क्या वजह है, लेकिन हमाद अजहर साहब जो हैं ये मंजरेआम पे आए हैं और फिर गायब हो गए हैं। फिर उन्होंने एक बड़ा दावा कर दिया, जनाब पेशावर हाई कोर्ट जाऊंगा और वहाँ से मैं ज़मानतें करवाऊंगा। मेरे खिलाफ पाकिस्तान में जितने भी मुकदमात हैं, तमाम मुकदमात में मैं राहदारी ज़मानत करवाऊंगा या फिर प्रोटेक्टिव बेल वहाँ से हासिल करके फिर मैं मुतल्लिका अदालतों में पेश हो जाऊंगा। वो यार जो पेशावर हाई कोर्ट है वो आपके घर की अदालत नहीं है। और ये असूल है, तयशुदा असूल है कि एक मुकदमे में एक अदालत से अगर एक दफ़ा आपको राहदारी ज़मानत या प्रोटेक्टिव बेल मिल जाती है कि जनाब अब आप मुतल्लिका अदालत में जाके पेश होंगे, तो उसके बाद दोबारा ज़मानत के लिए आप उसी अदालत से रजू नहीं कर सकते। अगर रजू करना है तो फिर रजूआत देनी होंगी कि जनाब मैं इसलिए नहीं जा सका। लेकिन जब प्रोटेक्टिव बेल थी तो फिर तो कोई हार्डशिप थी नहीं। जो पेशावर हाई कोर्ट है उसने 2 अप्रैल को, इसी साल 2 अप्रैल को 51 मुकदमात में, जितने भी इनके खिलाफ मुकदमात हैं, इन्होंने डिटेल वगैरह लाहौर हाई कोर्ट से हासिल की थी और फिर वहाँ से इन्होंने 51 मुकदमात में हमाद अजहर साहब की अबूरी ज़मानत हुई थी। और इनको टाइम दिया था, जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे मोहम्मद इब्राहिम खान साहब, जो अब रिटायर हो गए, उन्होंने इनकी ये बेल ली थी और काफ़ी लंबा अरसा दिया था उन्होंने कि जनाब आप ना मुतल्लिका अदालतों से जाके आप रिव्यू करें, वहाँ से आप ज़मानत करवाएं। लेकिन इन्होंने वो जो अपॉर्चुनिटी थी वो अवेल नहीं की, मुतल्लिका अदालतों तक नहीं पहुंचे। अब ये कह रहे हैं दोबारा मैं जाऊंगा जनाब उन्हीं मुकदमात में जमानत करवाने के लिए पेशावर हाई कोर्ट। अब दोबारा अगर आप अदालत में जाते हैं, जो मैंने देखा है, जो मेरा तजर्बा है, जो मेरा मुशाहदा है, उसके मुताबिक एक मरतबा जब अदालत ये मौका दे देती है कि आप मुतल्लिका, यानी ऊपर वाली कोई अदालत, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, ये मौका दे देती है कि जनाब आप जो मुतल्लिका अदालत है उससे रजू करें ज़मानत के लिए, बाकायदा ज़मानत के लिए, तो फिर दोबारा जब बंदा जाता है तो फिर वो ज़मानत नहीं मिलती। जैसा मैंने अर्ज़ किया, वो पूछती है कि भाई साहब आपको जो पहले मौका दिया गया था उसको अवेल क्यों नहीं किया, उससे फ़ायदा क्यों नहीं उठाया, अब दोबारा क्या? यानी अदालत वेली है, फारग बैठियाँ, पीटीआई वाले आएंगे और असी उन्होंने ज़मानत दे देनी है। असं पुछना ही नहीं उन्होंने तो कि जनाब पहलों जी थोड़ी ज़मानत हुई थी वह की बनया, क्यों नहीं पेश हुए। ये पेशावर हाई कोर्ट की खैर बात तो कर रहे हैं, तो पता नहीं वहाँ से इनको मिलती है ये बेल शेल या नहीं मिलती। लेकिन ये पेशावर में थोड़ा सा अपने आप को महफूज समझते हैं, क्योंकि वहाँ जो पुलिस है पंजाब की या किसी और सूबे की अगर गिरफ्तार करने के लिए जाती है तो फिर ज़ाहिर है मुतल्लिका जो थाना है उसकी इजाज़त के बगैर या उसकी मावनत के बगैर ये कोई कार्रवाई या गिरफ्तारी वगैरह नहीं कर सकते। तो ये वहाँ उनकी हुकूमत है, गंडापुर साहब वज़ीर आला हैं, तो शायद इस वजह से ये पेशावर में कहीं रूपोश और द्वारा पेशावर की बातें जो कर रहे हैं कि पेशावर हाई कोर्ट जाऊँगा। बहरहाल हाई कोर्ट की जो कानूनी पोजीशन है वो मैंने बता दी है। लेकिन अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ देना हो अदालत ने
تو اس کو روکا بھی نہیں جا سکتا، کسی بھی ہائی کورٹ کو روکا نہیں جا سکتا۔ حماد اظہر صاحب کے منظر عام پہ آنے کے حوالے سے جو حماد اظہر صاحب نے بات کی ہے، اس پہ پی ٹی آئی والے بھی یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جناب عمران خان صاحب نے کہا ہے اب تحریک چلانی ہے، سڑکوں پہ نکلنے کا وقت آ گیا، نکلو باہر، سارے نکلو۔ تو بھائی اگر باہر نکلو تو وہاں سے ضمانت کروا کے آتے ہیں نا پشاور سے، اب پھر آپ پشاور چلے گئے جناب وہاں سے میں نے ضمانتیں کروانی ہیں دوبارہ، جبکہ پہلے ہی آپ کو 51 مقدمات جتنے بھی آپ کے خلاف مقدمات ہیں سب میں آپ کی ضمانتیں ہو گئی تھیں، اور حکم ہو گیا تھا جناب ان کو گرفتار نہ کیا جائے، کچھ ٹائم دے دیا تھا، اس ٹائم کے عرصہ کے اندر مہینہ مدت کے اندر ان کو گرفتار نہ کیا جائے۔ تو بہرحال یہ کل سے پرویز الہی صاحب آگے ہوئے باہر، اور پی ٹی آئی کے اندر جو ہے نا ایک چھتھلی مچی ہوئی ہے، یہ میں پکی بات بتا رہا ہوں۔ واٹس ایپ گروپوں میں نا تبصرے چل رہے ہیں، ہر بندہ پر اپنی رائے دے رہا ہے، کسی کے پاس کوئی پکی خبر نہیں ہے کہ پرویز الہی صاحب کیسے باہر آ گئے، اور زیادہ تر جو لوگ ہیں ان کی رائے یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ کسی ڈیل کے نتیجے میں باہر آئے ہیں، اور پرویز الہی صاحب کیونکہ پنجاب کے سیاستدان ہیں، ان کی پوری سیاست جو ہے وہ پنجاب اور گجرات کے ارد گرد گھومتی ہے، تو وہ جناب حماد اظہر صاحب جو ہیں یہ بھی پنجاب کے لیڈر ہیں، تو اسی لیے پرویز الہی صاحب نے جو کہا نا تھرتھلی مچائی ہوئی ہے، اسی تھرتھلی کو نا شاید زلزلہ سمجھا ہے حماد اظہر صاحب نے، اور پھر بھی نکل آئے ہیں، جو زیر زمین چھپے ہوئے تھے یہ باہر آ گئے ہیں۔ اور پرویز الہی صاحب کے حوالے سے میں نے عرض کیا یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب یہ ان کو یہ پی ٹی آئی کے اندر باتیں ہو رہی ہیں، وہ میں بتا رہا ہوں جو ان کے واٹس ایپ گروپوں میں باتیں چل رہی ہیں، تو وہ یہ کر رہے ہیں جناب شاید یہ اس لیے کہ جناب یہ جو سیاستدان ہیں ان کو انگیج کرنا چاہتے ہیں، اور پرویز الہی صاحب جو ہیں فوج کے خلاف تو بولنے نہیں، خان صاحب جو ہیں وہ فوج کے خلاف ان کی تحریک ہے، پرویز الہی صاحب پی ٹی آئی کو انگیج کریں گے سیاستدانوں کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی باتیں جیسے کل میں نے ویلاگ کیا تھا اس سے اگلی باتیں یہ کر رہے ہیں۔ اور پرویز الہی صاحب کے گھر گئے تھے کل جو مختلف ٹی وی چینلز کے لوگ، اور وہ انہوں نے اندر پیغام بھیجا جناب آئیں ذرا باہر، ان کا نہیں جناب وہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو وہ 1-2 دن لگیں گے، 2 دن بعد وہ اپنی سیاسی سرگرمیاں جو شروع کریں گے، تو پھر اس کے بعد آپ کو دعوت دی جائے گی اور پھر آپ کے ساتھ باتیں ہوں گی۔ پی ٹی اے والے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں شاید جناب کہ محسن نقوی کو نیچا دکھانے کے لیے حکومت نے ان کی بیلیں کروائی ہیں، یہ پی ٹی اے والے کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی نے ان کو اندر کروایا تھا، تو اب محسن نقوی کو نیچا دکھانے کے لیے وزیر داخلہ ہیں اور حکومت کی مرضی کے بغیر وزیر داخلہ بنے ہوئے ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ جناب ان کو باہر نکلوایا ہے وفاقی حکومت نے یا پنجاب حکومت نے، اس طرح کی باتیں چاہتے یہ لوگ کر رہے ہیں۔ بہرحال خبر یہ ہے کہ جو پرویز الہی صاحب کی رہائی ہے نا، وہ نہیں کہتے جناب باریک گیم فلاں بندے نے بڑی باریک گیم پاتی ہے جناب، بڑی چال چل دیتی ہے، یہ ان کی رہائی جو ہے وہ باریک گیم کے نتیجے میں عمل میں آئی ہے، اور وہ جو باریک گیم ہے وہ کسی سیاستدان نے نہیں کی، سیاسی قوتوں کی گیم نہیں ہے، وہ مقتدرہ کی گیم ہے، جو بریک چال کی میں بات کر رہا ہوں، اور ابھی چند دنوں میں آپ کے سامنے آ جائے گی، ساری صورتحال کھول کے سامنے آ جائے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جناب مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کی ہے پی ٹی آئی کے وفد نے، اور وفد میں تھے جناب اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی میں عمر ایوب صاحب، اسد کیسر صاحب اور ساجد ترین صاحب، یہ ملے ہیں مولانا سے، کافی لمبی چوڑی گپ شپ رہی ہے، اور پھر انہوں نے باہر آ کے گفتگو کی ہے میڈیا سے، اور ان کی جو تحریک ہے کہ اپوزیشن ساری مل کے چلے اور تحریک تحفظ آئین، اس کی بات تو مولانا نے یہ کہا کہ جناب جو ملکی مسائل ہیں ان کے لیے سب کو مل کر چلنا چاہیے، اس سے تو کسی کو اختلاف نہیں ہے، یہ بات بس یہاں تک بات، اور پھر یہ جناب ملنا جلنا لگا رہے گا، رابطے رکھیں گے، اس طرح کی باتیں شاتیں ہیں وہ کر کے اس کے بعد جب تسی اپنے کار تے اسی اپنے کار، لیکن اندر جو گیم ہوئی ہے، جو میری انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ جناب مولانا صاحب نے کہا جناب آپ تو میرے ساتھ وعدہ کر کے چلے جائیں گے، اگر میں فرض کروں کہ آپ کے ساتھ یہ بیٹھ بھی جاتا ہوں یا تحریک میں شامل بھی ہو جاتا ہوں، تو پھر آپ جائیں گے جناب اپنے قائد کے پاس، عمران خان کے پاس، آپ نے تو وہاں سے اپروول لینی ہے، تو یہاں باتیں کرنے کا تو فائدہ کوئی نہیں۔ تو ان کا نہیں جناب ہم سارا کچھ لے کے آئے ہیں، اپروول لے کے آئے ہیں، یہ ہے وہ ہے، بھئی آپ کیا اپروول لے کے آئے ہیں؟ وہ جو آپ کا لیڈر ہے عمران خان، وہ تو کہتا ہے میں نے چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھنا ہی نہیں، اور میں نے فوج کے ساتھ بات کرنی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنی ہے، اور آپ مولانا سے بات کر رہے ہیں، اور مولانا کو جو گلہ ہے کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے وہ تو خیبر پختونخوا پہ ہوا ہے، وہ پھر کس نے کی ہے؟ نہ ان کو پنجاب کے الیکشن پہ کوئی اعتراض ہے نہ سندھ کے، وہ تو بات کر رہے ہیں خیبر پختونخوا کی،
اور खैबर पख्तूनख्वा में जो मैंडेट उनका अगर चोरी हुआ है तो वहां तो हुकूमत आपकी है, सबसे ज्यादा सीटें आपकी हैं, तो मौलाना किसके खिलाफ तहरीक चलाएंगे, किस धांधली के खिलाफ तहरीक चलाएंगे? अच्छा, तहरीक को नाम आपने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन दिया हुआ है, लेकिन बात आप करना चाह रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, यानी आप फौज को मुदाखलत की दावत दे रहे हैं सियासत में वाज़ेह तौर पे। इमरान खान बार बार ये जेल में जब बात करता है, मैं ख़त लिखूंगा जी आर्मी चीफ को मसाइल बताऊंगा, मुल्क के क्या मसाइल हैं, इस तरह की बातें शातें हो रही हैं, और आप मौलाना से सियासी तहरीक की बात कर रहे हैं। और मौलाना साहब ने कोई कच्ची गोलियां तो खेली नहीं, और नवाज शरीफ साहब भी कहते हैं मेरे दिल के बड़े करीब है मौलाना साहब, और मौलाना साहब भी जो निजी महफिल हैं वहाँ से कहते हैं कि नवाज शरीफ मेरे दिल के करीब है। तो फिर मौलाना साहब उस तरह तहरीक में शामिल हो जाएंगे। और दूसरी जो बात है कि मौलाना साहब, इमरान खान या पीटीआई की जो क़यादत है, जो मौजूदा क़यादत है जो बाहर है, उनका जो कद काठ है वो मौलाना से बहुत नीचे है। मौलाना साहब उनकी क़यादत में किसी तरह भी जो है किसी तहरीक में शामिल नहीं हो सकते। अगर तहरीक चलेगी तो फिर मौलाना साहब उसके कायद होंगे और फैसले जो हैं वो मौलाना साहब करेंगे। अडियाला जेल से वो कहते हैं ना कि डिक्टेशन नहीं आएगी, मौलाना साहब करेंगे सारा कुछ। और फिर मौलाना साहब जो है ये फ़ौज के ख़िलाफ़, आपको पता है कि काफ़ी अरसे से फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है मौलाना साहब जो है ये कैंपेन कर रहे हैं, उनकी मुदाखलत के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं। अब इलेक्शन के हवाले से भी उन पर इल्ज़ाम करते हैं, डायरेक्टली उन्हीं की बात करते हैं। तो फिर मौलाना साहब जब ये जाएंगे ना कि जो हमने उनसे फ़ौज से बात करनी है, मौलाना साहब उनको उस तरफ नहीं जाने देंगे, परवेज़ इलाही भी उस तरफ नहीं जाने देगा, मौलाना साहब जो है ये भी उस तरफ नहीं जाने देंगे, और कहेंगे भाई हमारी लड़ाई है, सियासतदानों का मामला है, सियासी मसाइल हैं, तो आपस में बैठे। पहले इन्होंने आगे किया था ना महमूद खान अचकज़ई को, पीटीआई वालों ने, ये तहरीक के हवाले से। अब महमूद खान अचकज़ई साहब जो है वो एक तरह से मेरी इत्तला के मुताबिक वो कुछ मायूस हो गए इमरान खान के रवैये से, क्योंकि अचकज़ई साहब जो है वो भी यही बात कर रहे हैं कि जनाब ये जो जंग है हमने सियासी महाज में लड़नी है, फ़ौज को इन्वॉल्व नहीं करना। और इमरान खान साहब जो है वो फ़ौज को इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं। ये इस तरह का मामला है। ये जो लोगों को सड़कों पे लाने की सलाहियत, ये जलसे जुलूस रैलियाँ शैलियाँ ये निकालने की जो सलाहियत है ना, वो मौलाना के पास है, उनकी जमात के पास है। पीटीआई की इस हवाले से जो कमर है ना वो टूट चुकी हुई है। जो तहरीक एक दफ़ा नाकाम हो जाए ना वो दोबारा उठती नहीं है, ये दोबारा उसको नहीं उठा सकते। 9 मई के बाद जिस तरह इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हुई हैं और जिस तरह इनके लोग जो कारकुन हैं वो खौफजदा हैं, और कैदी नंबर 804 के नाम की जूते बनते हैं और फिर वो सर आंखों पर लगाए जाते हैं। तो लेकिन कितनी दफ़ा कॉल दी है जेल से इमरान खान ने कि फलां तारीख को एहतजाज होगा, सड़कों पर निकले, कोई निकला है? ये मौलाना के पीछे छुपना चाहते हैं, और मौलाना को इस बात की हमसे ज़्यादा समझ है। मौलाना जो है वो क़यादत भी अपने हाथ में रखेंगे और बुनियादी फैसले जो हैं वो भी अपने हाथ में रखेंगे। अगर ये मौलाना साहब के साथ चलते हैं उनकी क़यादत में, तो फिर मैं ये कहता हूँ जो मुलाकात है, जो मैं कह रहा हूँ ये गले पड़ गई है इनके। अगर ये मौलाना के साथ या वादा खिलाफी करेंगे, मौलाना साहब के साथ जो वादे वूदे करके या वहाँ अप्रूवल शरूवल लेके आए हैं, सारा कुछ कर के आए हैं, तो या फिर मौलाना के ताबे रह के ये अपनी तहरीक चलाएंगे, इनमें सकत नहीं है पीटीआई की। और अब जो बात कर रहा हूँ कि हाई कोर्ट के एक जज साहब जो हैं वो उन्होंने अपने निजी काम के लिए 2 घंटे तक जो है वो हसास अदारे के जो ऑफिशियल्स हैं उनको अपने चैम्बर में बिठाए रखा। वो जनाब जज साहब हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और जो मुझे बताया गया है वो है मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जो इस वक्त 3रे नंबर के सीनियर जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। तो मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने जनाब FIA और दीगर जो हसास अदारे हैं, खुफिया अदारे, उनके कुछ ऑफिशियल्स को बुलाया था और 2 घंटे तक अपने चैम्बर में उन्होंने उनको बिठाए रखा। और किया क्या वहाँ बैठ के, मुख्तलिफ मोबाइल नंबर जो थे ना उनके पास थे, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के पास, तो उन्होंने उनके कवायफ और तफसीलात जो हैं वो हासिल की। 2 घंटे की तकरीबन ये मुलाकात थी, और वो जो नंबर थे मेरी इत्तला के मुताबिक वो तमाम नंबर जो थे वो पाकिस्तानी थे। और मैंने ये सवाल भी किया कि जनाब कोई ऐसा तो नहीं था कि जज साहब को धमकियाँ छमकियाँ आ रही हों किसी से, व्हाट्सएप वगैरह कोई और किसी तरीके से मैसेज किया गया हो, तो उन धमकियों के नतीजे में उन्होंने बुलाया हो उनको, FIA वालों को, जनाब ये कवायद शवायद पता करें ज़रा, ये वो जो भी कंप्लेंट वगैरह जो भी मामला। तो मुझे ये बताया कि नहीं, ऐसा नहीं था। जो नंबर थे जिनकी तफसीलात और कवायद हासिल किए गए तो वो फॉरवर्ड मैसेजेस थे,
وہ جی جو کسی نے جناب کسی کو کوئی میسج آیا تو اس نے جناب اگر جج صاحب کو بھیج دیا جناب یہ پتہ کر دیں کیا معاملہ کیا نہیں ہے، تو کیا یہ مس کنڈکٹ ہے کہ جج صاحب جو ہے ذاتی کام کے لیے ان لوگوں کو بلا سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ موبائل فونوں کی بنیاد پہ کسی شہری کے کوائف یا تفصیلات فراہم کرنا یہ غیر قانونی ہے، یہ ایف آئی اے والے بھی نہیں کر سکتے، اور جو یہ موبائل کمپنی ہے یہ دے ہی نہیں سکتی کسی کو، یہ جو ہماری پرائیویسی کے حقوق ہے نا ان کے منافی ہے یہ کام۔ ہاں اس وقت جو ہے وہ تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں ادارے، حساس ادارے، جب ان کے پاس کمپلینٹ ہو، کسی نمبر پہ کوئی کمپلینٹ آئی ہو، جیسے مجھے کوئی دھمکی آتی ہے میں کمپلینٹ درج کروا دیتا ہوں، ایف آئی آر درج کروا دیتا ہوں، پھر وہ ان سے متعلقہ کمپنی سے جو بھی ان کا طریقہ کار ہے، جو ان کے پاس جو ہے جمع تفریق کرنے کا حساب کتاب، جو ان کے پاس سہولتیں ہیں یا وسائل ہیں، ان کے ذریعے پھر یہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ایسے ہی اگر میرے کوائف حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ انلیگل ہوگا، ایک بات۔ اور دوسرا یہ کہ یہ ذاتی کام کے لیے یا سفارش نہ جج نے کرنی ہوتی ہے، نہ ذاتی کام کے لیے کسی کو کہنا ہوتا ہے، نہ سفارش ماننی ہوتی ہے، یہ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہے جو ان کے ضابطۂ اخلاق ہے بنایا ہوا سپریم جوڈیشل کونسل نے۔ تو یہاں لاہور ہائی کورٹ میں ایک ہوتے تھے مظہر اقبال سدھو صاحب، لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے، تو ان کے خلاف ایک ریفرنس بنا تھا، وہ میں اس کا پس منظر بتا دیتا ہوں تھوڑا سا۔ وہ صاحب جو ہیں جج صاحب، اس وقت یہ جو نا موبائل وینے وغیرہ لائسنس بنانے والی وہ ابھی سہولت نہیں آئی تھی، وہ گئے جناب اپنا لائسنس بنوانے کے لیے، وہاں ظاہر ان کے سیکٹری نے کہا ہوگا، وہاں جو متعلقہ ایس ایس پی یا ایس پی جو بھی تھا تو اس کو کہا ہوگا جناب صاحب آ رہے ہیں، لیکن صاحب نے یہ محسوس کیا کہ پروٹوکول میں کچھ کمی رہ گئی ہے، انہوں نے کمی محسوس کی پروٹوکول میں، تو پھر واپس آ کے ان کا سیکٹری بھی کچھ ایسا ہی تھا، وہ بھی ریزائن کر گیا تھا، مظہر اقبال سدھو صاحب بھی ریزائن کر گئے تھے، تو سیکٹری صاحب جو ہیں انہوں نے کوئی کان چان بھرے جا کیا کہ جناب سے پروٹوکول نہیں ملیا، بڑی زیادتی، تو جج صاحب نے جو متعلقہ لوگ تھے نا سیکٹری کو بلاؤ نا سارے نے، ان سب کو بلا لیا کمرہ عدالت میں جناب، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر صحافیوں کو پتہ چل گیا جناب ان لوگوں نے پوچھا جناب کیوں بلایا آپ لوگوں کو، جناب شاید اس وجہ سے صاحب ناراض ہو گئے نے صحیح پروٹوکول نہیں دیتا وغیرہ وغیرہ، یہ معاملہ ہو گیا تھا یہ، یعنی پھر خبریں بھی چھپ گئیں۔ تو پھر مظہر اقبال سدھو صاحب جو ہے نا وہ اپنا اثر و رسوخ کو استعمال کرنے کے الزام میں ان کے خلاف ریفرنس بنا تھا، ثاقب نثار صاحب اس وقت چیف جسٹس تھے، جب یہ ریفرنس بنا تو پھر اور بہت ساری چیزیں نکل آئیں، پھر کوئی مالی معاملاتی ضرورت سے دیگر الزامات جو ہیں وہ ایک لمبی چوڑی فہرست نکل آئی مظہر اقبال سدھو صاحب کے خلاف، اور پھر مظہر اقبال سدھو صاحب جو ہیں انہوں نے ریزائن کر دیا تھا، یعنی وہ قبل از وقت ریٹائرمنٹ نہیں لے لیتے، وہ مظہر اقبال سدھو صاحب ریزائن دے کے نا گھر چل گئے، ان کو آپشن دی گئی تھی ان کی طرف سے، ثاقب نثار صاحب کی طرف سے، ان کی جو اس وقت سپریم جوڈیشل کونسل تھی کہ جناب یا تو آپ ریزائن کر دیں، یا پھر نہ صرف یہ ریزائن کر گئے تھے بلکہ جو ان کے ساتھ سیکٹری تھے نا وہ بھی ریزائن کر گئے تھے۔ اب جو جسٹس محسن اختر کیانی کے چیمبر میں ذاتی کام کے حوالے سے جو سرگرمیوں کی رپورٹ ہے، جو خبریں ہیں، تو یہ کوئی ان کی دوستی تو ہے نہیں، ان کی اگر دوستی بھی ہے تو پھر بھی یہ اس کام کے لیے ان کو نہیں بلا سکتے تھے، تو یہ ہو سکتا تھا اگر کوئی مسئلہ ہے تو کمپلینٹ درج کرواتے یا افیشیلی ان کو لکھتے، رجسٹرار کے ذریعے لکھتے اور افیشیلی اس کا جواب لیتے، لیکن یہ جو ذاتی حیثیت سے ان کو بلایا اور ذاتی نوعیت کا، نجی نوعیت کا جو کام ہے کہ جناب یہ نمبر ہے ان کے لوگوں کے کوائف پتہ کریں، انہیں بلا کے ایف آئی اے اور دیگر اداروں کے لوگوں کو ایک نجی کام کہنا کہ جناب یہ کوائف شوائف پتہ کر کے دیں، یہ کون لوگ ہیں، کیا نمبر ہیں وغیرہ وغیرہ، اور نمبر بھی سارے پاکستانی ہیں، باہر سے نہیں، باہر کے ہوتے تو شاید میں سمجھ لیتا کہ شاید کوئی دھمکی کا معاملہ ہے، اور وہ سارے جو معاملے تھے وہ فارورڈ میسیجز تھے، فارورڈ کیے گئے میسیجز سے، ظاہر ہے وہ ان کو دکھایا ہوگا نا ایف آئی والوں کو، جناب یہ پتہ کرو، یہ دیکھو یہ کیا ہے، یہ کیا معاملہ ہے، تو وہ پڑھ لیتے ہیں، وہ بھی بڑے سیانے فارورڈ، اور پھر خبریں لیک بھی ہو جاتی ہیں۔ اور ان حالات میں جب محسن اختر کیانی صاحب نے اداروں پہ اوپر چڑھائی کی ہوئی ہے، فلاں کو بلاؤں گا، فلاں کو بلاؤں گا، سیکٹر کمانڈر کو بلاؤں گا، اور پھر خط لکھا ہوا ہے کہ حساس ادارے ہمارے کام میں مداخلت کرتے ہیں، تو کیا یہ عدلیہ کی مداخلت نہیں ہے ان کے کام میں؟ یہ جو میں عرض کر رہا ہوں، جو مجھے سمجھ ہے کہ یہ کسی کے کوائف لینا موبائل فون کی بنیاد پہ بغیر کسی کمپلینٹ کے، بغیر کسی شکایت کے، نجی طور پہ، یہ میرا خیال ہے کہ غیر قانونی ہے، اور جو ہماری پرائیویسی کے حقوق ہیں ان کی خلاف ورزی ہے، اور پھر کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی تو میرا خیال ہے یہ بنتی ہے۔ اب دیکھیں جا کے آگے کیا معاملہ کس طرح صورت بیٹھتا ہے، اونٹ جو ہے کس کروٹ بیٹھتا ہے،
اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر مجھ پر ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔